Assalamu alaikum, welcome back. Welcome back to online session. I'm Maria. I'm a clinical psychologist. I'm Maria from Nishan Rehab International. Nishan Rehab International is working on addiction treatment and attitudinal healing. बट इसके साथ साथ यहाँ पर जो है वो डिफरेंट साइकोलॉजिकल इलनेस कह लें, डिसऑर्डर्स कह लें या डिज़ीज़ कह लें, उन सब पर भी काम किया जाता है, जिनमें डिप्रेशन है, एंजाइटी डिसऑर्डर है, चाइल्डहुड डिसऑर्डर्स हैं, ईटिंग डिसऑर्डर्स हैं, स्लीपिंग डिसऑर्डर्स हैं, और हमारी सोसाइटी में कह लें बहुत सारे लोग इसका शिकार हैं. लेकिन चूँकि लोग इस चीज़ को, सोसाइटी ने इस चीज़ को स्टिग्माटाइज़ किया हुआ है, एडिक्शन है तो इस बीमारी को स्टिग्माटाइज़ किया हुआ है, लोग ट्रीटमेंट में आने से ही घबराते हैं, लोग डायग्नोज होने से ही घबराते हैं. लेकिन ये घबराहट आपकी तब तक ही रहेगी जब तक आप एक फ़र्स्ट स्टेप नहीं ले लेते. वो स्टेप होता है ट्रीटमेंट में आने का, फ़ैसला करने का कि मैंने इलाज करवाना है, और उसके साथ साथ ही जब आप पहला कदम लेते हैं तो स्टिग्मा ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाता है. अच्छा, इससे पहले सेशन में बात हो रही थी कि ऐसे कौन से 10 टास्क हैं जो फैमिली को करने हैं, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं, ऐसी कौन सी री एजुकेशन है या ऐसी कौन से अवामिल है जिनको करने से हम ट्रीटमेंट प्लान का हिस्सा बन जाएंगे. और ट्रीटमेंट किसकी बात हो रही थी? एडिक्शन की, कि एडिक्शन तो ऐसी बीमारी है कि जिससे पूरी फैमिली सफ़र कर रही होती है. अच्छा, इससे पहले 2 टास्क डिस्कस हो गए थे. अब बात करते हैं हम तीसरे टास्क की. तीसरा टास्क बेसिकली क्या कहता है? वो कहता है कि स्टॉप दीज इनेबलिंग एंड प्रोवोकिंग बिहेवियर्स. इससे पहले जो टास्क 2 था उसमें ये था कि हमने आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ पर इनेबलिंग बिहेवियर है और कहाँ पर प्रोवोकिंग बिहेवियर है. हमारे घर के अंदर कितने एनेबलर्स हैं, कितने ऐसे लोग हैं जो एक एडिक्ट को प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं कि वो नशे से रिलेटेड कॉन्सिक्वेंसेस से मिले ही ना, उसको पता ही ना चले कि नशा करके मुझे क्या क्या नुकसान हो सकता है, मेरा एक्सीडेंट हो सकता है, आग लग सकती है कहीं अल्कोहल लेते हुए, मैं किसी और को हर्ट कर सकता हूँ, बहुत बुरी लड़ाई हो सकती है. इनेबलर्स बेसिकली उन सब चीज़ों से उसको प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं और उसे पता ही नहीं होता कि नशे से रिलेटेड क्या क्या नुकसानात हैं और क्या क्या मेरे साथ हो सकता है. और प्रोवोकिंग की बात की थी हमने कि प्रोवोकिंग वो बिहेवियर है जो डायरेक्टली नशे के मरीज़ को इनकरेज कर रहा होता है नशा लेने पर. नशे के मरीज़ के साथ बैठकर आप कोई भी ड्रग ले रहे हैं, उसको इनकरेजमेंट मिलेगी. उसका जो नशा है उसको जाके डस्टबिन में फेंक रहे हैं आप गुस्से में, उसको और इनकरेजमेंट मिलेगी, गुस्सा आएगा, प्रोवोक करेगी ये चीज़ उसको. इसके बाद आ जाता है, इसकी एग्जांपल भी पहले मैंने कोट की कि आप अच्छी तरह हमें समझ आ जाएगी. पहले जब हमें समझ आ जाएगी कि इनेबलिंग और प्रोवोकिंग है कहाँ कहाँ पर हमारे घर में, उसी के बाद ही हम उसको स्टॉप करेंगे, अदरवाइज़ हम उसको स्टॉप नहीं कर सकते. और इसको स्टॉप करने के लिए ज़रूरी है कि हम हेल्प सीख करें, हम काउंसलर से बात करें, हम साइकोलॉजिस्ट से बात करें. इस बात पे अपने अंदर झांकने की ज़रूरत है कि कहाँ कहाँ हम सपोर्ट तो कर रहे हैं, सपोर्ट तो बनती है बीइंग अ फैमिली मेम्बर, एक दूसरे की हेल्प की, सपोर्ट की, लेकिन कहाँ कहाँ जो हमारी सपोर्ट है वो बिल्कुल सही नहीं है, वो नहीं होनी चाहिए थी. उसको स्टॉप करना है, उसको चेंज करना है, बिहेवियर को रिप्लेस करना है एक हेल्दी और अच्छे बिहेवियर के साथ, एक ऐसे बिहेवियर के साथ जो नशे के मरीज़ को नशा करने में सपोर्ट नहीं करेगा बल्कि इलाज करने में सपोर्ट करेगा. हमने अपने अंदर वो बिहेवियर्स लाने हैं. स्टेप 3 बेसिकली इसी की बात करता है कि हमने इनेबलिंग और प्रोवोकिंग को स्टॉप करना है जो हमारे घर के अंदर है और वो दिन ब दिन प्रोग्रेस करती जा रही है. इसके बाद जो स्टेप आ जाता है वो आ जाता है एग्जामिन योर थिंकिंग फॉर रिजेंटमेंट्स एंड डिफेंस मैकेनिज़म्स. फैमिली के सीखने की एक चीज़ आ जाती है यहाँ पर जो बहुत ज़रूरी है. एक मैं पहले एक एग्ज़ाम्पल देती हूँ आप लोगों को जिससे आपको एटलीस्ट ये जो एक टर्म है रिजेंटमेंट्स, इसकी बहुत अच्छी तरह से समझ आ जाएगी आपको. एक ख़ातून होती हैं, एक लेडी होती हैं जिनके हस्बैंड अल्कोहलिक होते हैं, वो 10 ईयर्स से सफ़र कर रही होती हैं उनके साथ. अब 10 ईयर्स के बाद वो ट्रीटमेंट में आ जाते हैं, इलाज करवा देते हैं, बिहेवियर्स में तब्दीली आ जाती है, घर चले जाते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना शुरू कर देते हैं,
اچھے سے اچھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جو ان کی وائف ہوتی ہیں، جو 10 ایئرز ان کے ساتھ رہی ہیں، 10 ایئرز انہوں نے سفر کیا ہے، 10 ایئرز لڑائیاں برداشت کی ہیں، 10 ایئرز وکٹمائز رہی ہیں، 10 ایئرز انفیئرلی ان کے ساتھ ڈیل ہوا ہے، ان کے دل سے یہ فیلنگز نہیں جا رہی ہیں، کیونکہ ریزنٹمنٹس ایک عام غصہ نہیں ہے، ایک آرڈینری غصہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ فیلنگز ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے دل میں سٹور ہوتی جاتی ہیں، ہمارے اندر سٹور ہوتی جاتی ہیں۔ ان کو ٹائم کے ساتھ اگر مینیج نہ کیا جائے، بات نہ کی جائے تو وہ سٹور ہو جاتی ہیں، اور ایک ٹائم آتا ہے کہ آپ پھر ایڈجسٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اب جو خاتون ہوتی ہیں وہ کوشش بہت کرتی ہیں ایڈجسٹ ہونے کی، لیکن ان کا ہسبینڈ اچھا بھی کچھ کر رہا ہوتا ہے، رسپانسبلٹیز کو فلفل بھی کر رہا ہوتا ہے، جاب پر بھی جا رہا ہوتا ہے، بیہیویئر میں بھی ایک کلیئر چینج آیا ہوتا ہے، ڈرگ سے بھی کمپلیٹلی دور ہوتا ہے، لیکن ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ انہیں اس کا کچھ بھی کوئی بیہیویئر اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، دن بہ دن غصہ آ رہا ہوتا ہے۔ ایونچولی ہوتا کیا ہے کہ وہ اس سے ڈیورس لے لیتی ہیں، الگ ہو جاتی ہیں، اور ان کا ہسبینڈ دوسری شادی کر لیتا ہے۔ مسئلہ ہسبینڈ کے ساتھ نہیں تھا، پہلے بھی نہیں تھا، ابھی بھی اس کے بیہیویئر میں نہیں ہے۔ پہلے جو اس کا بیہیویئر تھا وہ نشے سے ریلیٹڈ تھا، وہ انٹاکسیکیٹڈ برین سے ریلیٹڈ تھا۔ یہاں پر ٹھیک کرنے کی ضرورت کن کو تھی؟ ان لیڈی کو تھی، وائف کو تھی خود کو ٹھیک کرنے کی۔ انہیں یہ سمجھنا تھا کہ ان کی تھنکنگ میں، ان کی فیلنگس میں کہاں کہاں ریسنٹمنٹس ہیں، ان کو فگر آؤٹ کرنا تھا، ان کے ساتھ ڈیل کرنا تھا، اس کا کہہ لیں کہ علاج کروانا تھا، بات کرنی تھی۔ خود سے نہیں ڈیل ہو رہا، کونسلر کے پاس جائیں، سائیکالوجسٹ کے پاس جائیں، ان کو ڈیل کریں، ان کو ہینڈل کریں، ریلیشن شپ کو ہیلدی بنائیں، نہ کہ اس کو اور انہیلدی بنائیں۔ اور جس طرح سے ان کے ریلیشن شپ کا اینڈ ہوا بیکاز آف ریزنٹمنٹس، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم فیملی کہاں پہ ڈیفنس میکینزم استعمال کر رہی ہے۔ نشے کا مریض تو ایک مریض ہے، وہ تو استعمال کرے گا ڈینائل، میں نشہ نہیں کرتا، یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ساتھ ساتھ فیملی بھی انہی ڈیفنس میکینزم میں انوالو ہے، اس کو بھی نہیں پتہ چل رہا کہ اٹ از اے بگ ایشو، وہ بھی ایک ڈینائل میں ہے کہ نشہ تو اتنی کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے کہ جس کا علاج کیا جائے۔ ساتھ ساتھ فیملیز کو بھی اپنے ڈیفنس میکینزم کو سمجھنا ہے، ان پہ کام کرنا ہے۔ کہ فیملی بھی اس کے ساتھ ساتھ ایکسٹرنلائزیشن تو نہیں استعمال کری کہ ہمارا مریض جو ہے وہ، اس کے ساتھ تو حالات ہی ایسے تھے، وہ 10 دفعہ پیپرز اس نے دیے، اس میں فیل ہوا ہے، تو وہ کیا کرتا؟ اسی لیے فیملی کی ایجوکیشن پیشنٹ کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے، کیونکہ پہلے ہم خود کو سمجھیں گے، خود پہ کام کریں گے، اپنے ڈیفنسز کو آئیڈینٹیفائی کریں گے، ان پہ کام کریں گے، تو ہی علاج جو ہے وہ سکسیزفل ہو جائے گا۔ اور ایسے بہت سارے کیسز رپورٹ ہوتے ہیں جن میں ریکوری ریٹ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ کیوں زیادہ ہوتا ہے؟ کیونکہ ان کی فیملی بھی ساتھ ساتھ علاج میں ہوتی ہے، اور فیملی نے بھی خود کو چینج کیا ہوتا ہے، فیملی نے بھی خود کو ری ایجوکیٹ کیا ہوتا ہے، فیملی نے بھی خود اپنے اندر انیبلنگ اور پرووکنگ بیہیویئرس کو آئیڈینٹیفائی کیا ہوتا ہے، ان کو چینج کیا ہوتا ہے۔ یہ بیسکلی آج جو سیشن تھا اس میں بات ہوئی ہے 4 جو ٹاسک ہیں ان پر۔ نیکسٹ جو سیشن ہوگا ان میں 4 سے ہم آنورڈ جائیں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی شو، آئی ہائیلی اپریشیٹ دس۔ آپ جو ہے مزید معلومات اور تفصیلات کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرا سکتے ہیں، یا پھر کسی بھی سائیکالوجسٹ سے آن لائن اپوائنٹمنٹ کے لیے کال کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔